बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कश्मीर मैगज़ीन के साथ मैं हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, तक़सीम हिंद का एक फार्मूला था। उस फार्मूले के तहत जहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत ज़्यादा थी वो इलाके पाकिस्तान में शामिल होने थे, और इसके अलावा जो जहाँ पे हिंदू अक्सरियत ज़्यादा थी वो हिंदुस्तान में शामिल होने थे। और इसके साथ साथ जो रियासतें थी, तकरीबन 585-600 के करीब रियासतें थी, उन रियासतों को ये इख्तियार दे दिया गया था कि इन कंसल्टेशन विद जो भी उनके अवामी नुमाइंदे होंगे, उनके जो रियासतों के हेड्स होंगे, उनके साथ मिलकर वो ये फैसला करेंगी कि उन रियासतों ने इन दोनों ममालिक में से किस मुल्क का इंतखाब करना है। बाकी रियासतों के साथ जो कुछ हुआ, यकीनन वो हिस्ट्री में ऐसे दर्ज है जिसे जुटलाया नहीं जा सकता। जूनागढ़ की रियासत हो, हैदराबाद की रियासत हो, उनका मौक़िफ़ क्या था। अब कश्मीर के हवाले से अगर हम बात कर लें तो कश्मीर में 90% जो उस वक्त का जो कश्मीर था उसके अंदर मुसलमानों की तादाद थी, और ऑलरेडी एक सिलसिला शुरू हो चुका था जिसमें मुसलमानों ने वहाँ पे इज्तिमात भी किए, वहाँ पे रेजोल्यूशंस भी पास की गई कि हमने पाकिस्तान के साथ मिलना है, क्योंकि सकाफती तौर पर, जोग्राफियाई तौर पर और कोई भी पहलू आप उठा लें वो पाकिस्तान ही का जो है इल्हाक बनता था कश्मीर के साथ। लेकिन जो है 27 अक्टूबर 1947 को जो है फिर शबखून मारा गया, और फिर भारत ने फैशिज्म करते हुए फ़ौजें उतार दी। जब फ़ौजें उतारी, यकीनन ये मामला जो है ख़ुद भारत जो है यूनाइटेड नेशंस में लेकर गया, क्योंकि जो लोकल्स थे उन्होंने रिवॉल्ट किया और उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, और इतना रिस्पॉन्स उनका तगड़ा था, इतना स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स था कि फिर वो उसके सामने इंडियन फोर्सेस भी सस्टेन नहीं कर सकी, और जवाहरलाल नेहरू को फिर यूनाइटेड नेशंस का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा। वहाँ पे गए, वहाँ पे मामला इन्होंने पेश किया और उन्होंने कहा जी प्लेबिसाइट हम करवाएंगे, और जो है जिस तरह से यूनाइटेड नेशंस कहते हैं उसके मुताबिक करवाएंगे। ये वादे हैं जो बाद में हमने देखा कि आज 72 साल हो गए हैं। फिर उसके बाद एक तारीख ऐसी आती है 5 जनवरी 1948, उसमें जो है एक 1949 5 जनवरी 1949 उसमें एक रेजोल्यूशन पास की गई यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की जानिब से, और उस रेजोल्यूशन का जो मतन था, डिटेल्स में हम अपनी गेस्ट से बात करेंगे इस हवाले से, कि कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत का जो बुनियादी हक़ है थ्रू प्लेबिसाइट करवाया जाएगा, और उसके लिए एक ऐसी पर्सनैलिटी जो इंटरनेशनली जिसकी एक स्टैंडिंग हो उसको मुंतखब किया जाएगा। और फिर वो जो फोर्सेस हैं ग्रेजुअली फोर्सेस विड्रॉ होंगी, फिर वो निज़ाम इंसराम जो है वो उस एडमिनिस्ट्रेटर के अंडर आ जाएगा, फिर प्लेबिसाइट करवाया जाएगा, और उसके बाद जो रिजल्ट्स हैं वो शेयर किए जाएंगे इंटरनेशनल कम्युनिटी, यूनाइटेड नेशंस के साथ, और उसके साथ साथ जो आज़ाद जो कश्मीर की जो मकबूजा कश्मीर की गवर्नमेंट है उस वक्त की, उसके साथ भी वो शेयर किए जाएंगे। ये सारा मामला हुआ और ऐसे लग रहा था जैसे कुछ ही अरसे में कश्मीर का मसला हल हो जाएगा, लेकिन जो नॉन रिलायबल लीडरशिप थी इंडिया की, उसने सिर्फ टाइम गेन किया, और उस टाइम के अंदर आज आप देख लें कि 72 साल हो गए हैं। यूनाइटेड नेशंस की खुद क्रेडिबिलिटी के ऊपर बहुत बड़े सवालात पैदा हो रहे हैं कि यूनाइटेड नेशंस ईस्ट तैमूर का मसला हल करवा सकती है, यूनाइटेड नेशंस सूडान का मसला हल करवा सकती है, कोसोवो का मसला हल करवा सकती है। व्हेन इट कम्स टू कश्मीर, वेयर इज यूनाइटेड नेशंस? आज इस हवाले से हम बात करेंगे। 5 जनवरी के हवाले से बात की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी, फॉरेन मिनिस्टर ने भी, प्रेसिडेंट आज़ाद कश्मीर ने भी इस हवाले से बयानात दिए हैं, स्टेटमेंट्स दी हैं, और रिट्रीएट किया है उस कमिटमेंट जो कश्मीरियों के साथ है कि कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत तक पाकिस्तानी चैन से नहीं बैठेंगे और हर दरवाज़ा खटखटाएंगे और बार बार ज़मीर को झंझोड़ेंगे। आज ज़रा डिटेल में बात करते हैं जी 5 जनवरी के हवाले से। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है अली रज़ा सैयद साहब ने, चेयरमैन कश्मीर काउंसिल EU, अक्सर हमारे साथ स्काइप पे होते हैं ब्रसल्स से। अली रज़ा सैयद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सेक्रेटरी जनरल APHC एडवोकेट परवेज़ अहमद साहब। परवेज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, सीनियर रहनुमा हैं आप, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया है। टू स्टार्ट विद अली रज़ा सैयद साहब, 5 जनवरी, हाउ इम्पोर्टेंट दिस डे इज़ फॉर कश्मीरीज़? बहुत शुक्रिया आपका। असल में जो 5 जनवरी का जो रेजोल्यूशन था, अगर आप उसको देखें, उसमें पहली दफ़ा प्लेबिसाइट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया था। इससे पहले जो रेजोल्यूशन था 13 अगस्त का, वो उसमें प्लेबिसाइट का या हक़ खुद इरादियत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया था। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये बहुत अहम दिन है कि उसमें कश्मीरियों को ये राइट दिया गया था कि वो अपनी किस्मत का फ़ैसला अपनी मर्ज़ी से वो करें।
تو 72 سال ہو گئے ہیں اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. ٹھیک. کیوں نہیں ہوا؟ اس میں ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کی وجوہات کیا تھی. وجوہات میں جاتا ہوں. میں پہلے ذرا ڈیٹیلز ریزولوشن کیا ہے پرویز احمد صاحب, ریزولوشن میں کیا نکات بیان کیے گئے ہیں اور کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ریزولوشن جو ہے کشمیریوں کی خواہشات کے عین مطابق ہے؟ یور ٹیک. جی تھینک یو ویری مچ. جی بہت شکریہ. کشمیریوں کا رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن دیکھیں, جب جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا ہے کہ جب 1947 سے پہلے کشمیریوں نے 13 جولائی کو ایک قرارداد پاس کی تھی, اور 13 جولائی کی قرارداد میں جو مقبوضہ کشمیر کی صدر اعظم جماعت تھی مسلم کانفرنس, اس کی قیادت میں جو وہاں کی لیڈرشپ کا ایک اجلاس ہوا تھا, اس میں انہوں نے اپنا مائنڈ دے دیا تھا کہ جی ہم نے الحاق پاکستان کے ساتھ کرنا ہے. جب آپ پارٹیشن ایکٹ کو دیکھتے ہیں اس میں یہ ایک کنڈیشن تھی کہ جو بھی وہاں کا رولر ہوگا اس نے وہاں کی جغرافیکل پوزیشن اور لوگوں کے سینٹیمنٹ کو مد نظر رکھنا ہوگا جب وہ علاق میں جائے گا. اگر ہندوستان یہ بلی جب 27 اکتوبر کو کشمیریوں کی مرضی کے خلاف ہندوستان نے جب قبضہ کیا مقبوضہ جموں کشمیر پر, اور جس الحاق پہ وہ ریلائی کرتے ہیں, سب سے پہلے دیکھنا ہمیں کہ مقبوضہ کشمیر کا سٹیٹس کیا تھا. مقبوضہ کشمیر کا ایک ساورن سٹیٹس تھا, کیونکہ جب ہندوستان اور مہاراجے کے درمیان انسٹرومنٹ کا ایکسیشن سائن ہوتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ ساورن سٹیٹ تھی مبینہ طور پہ, ہاں, جس کو بلیو نہیں کرتے, دیٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ. اس کے بعد 1940 جب ہندوستان اس کے خلاف جب کشمیریوں میں ریزسٹنس آیا, اس کے بعد ہندوستان یونائٹڈ نیشن میں چلا گیا. 1948 کو ہندوستان کے جو ایما پر جب انہوں نے وہاں پہ اپروچ کیا تو کشمیریوں کا حق خود ارادیت تسلیم کیا گیا, اور جو 5 جولائی کی قرارداد ہے اس میں پروسیجر دیا گیا کہ حق کی خود ارادیت کا جو تسلیم کیا ہوا حق ہے اس کو امپلیمنٹ کیسے کیا جائے گا. اس میں سے 2 نکات تو امپلیمنٹ آپ نے کیے, سیز فائر تو کر دیا آپ نے, یونائٹڈ نیشن کے ملٹری آبزرورز بھی آپ نے لگا دیے. اس کا مطلب ہے کہ پارشلی یہ قرارداد امپلیمنٹ ہو گئی ہے, اور دونوں نے مانا. دونوں نے مانا. دیکھیں ہندوستان کے جو اس وقت وزیر اعظم تھے, انہوں نے اپنی کمیونیکیشن جو انہوں نے یہاں پہ لیاقت علی خان کو لکھی, اس میں انہوں نے لکھا وی آر باؤنڈ بائی یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز, کشمیریوں کا ان کا حق خود ارادیت دیا جائے گا, یہ وعدہ آپ کے ساتھ ہے, کشمیریوں کے ساتھ ہے, پوری دنیا کے ساتھ ہے. اس کا مطلب ہے انڈورس. پھر اس کے بعد جب وہ آتے ہیں اپنی قوم کو خطاب کرنے کے لیے, اس نے کہا وی ڈو ناٹ بلیو ان فورسڈ میریجز, ہم جبرن شادیوں پہ ہم بلیو نہیں کرتے. پھر انڈورس کر دیا. پھر اس کے بعد جب کانسٹیٹیوشن کانسٹیٹیوشن ان کا بن رہا تھا 1950 میں, اس وقت ایک سامنے ایک چیز آئی, بھائی یہ جموں کا ہندوستان کو کانسٹیٹیوشن تو لاگو ہی نہیں ہوتا ہے اس پر جموں کشمیر پہ, اب کیا راستہ نکالا جائے. پھر آرٹیکل 370 اور 35A انہوں نے انکارپوریٹ کیا کہ پریزیڈنٹ کو انہوں نے اختیار دیا کہ آپ کانسٹیٹیوشن کو ود ماڈیفیکیشنز, یعنی کہ اس کا ہمیشہ پروویژنل ارینجمنٹ, ہاں ایک سٹیٹس چلتا گیا. یہ ہندوستان جب یونائٹڈ نیشنز کی طرف گیا تھا, کیونکہ کشمیر میں ریزسٹنس بہت زیادہ تھی, ہندوستان یہ سمجھتا تھا کہ میں اقوام متحدہ میں جاؤں گا اور وہاں پہ ایک قرارداد پاس ہوگی, اس کے ساتھ لوگ یہ ڈائیلوٹ ہو جائے گا جیسے نارملی کمیشنز بنتے ہیں, جناب کمیٹیز بنتی ہے. لیکن ہندوستان کو یہ ذہن میں نہیں تھا کہ اس کے گلے کی ہڈی بن جائے گی, کیونکہ اس کے بعد جب UN پلبسٹر یہ جو ہے یونائٹڈ نیشن کا جو ہم نے یہاں پلبسٹر ایڈمنسٹریٹر بنانا تھا, اس کے بعد ہندوستان کو اندازہ ہوا تو یہ کی بات, یہ تو کوئی سنجیدہ بات ہو رہی ہے. اب تو دو جو اس کے سٹیپس سے وہ تو امپلیمنٹ ہو گئے. اب اس کے بعد ان ریزولوشنز میں کلیئر کر لکھا ہوا ہے ول آف دا پیپل, جی لوگوں کی خواہشات کے مطابق اس کو حل کریں گے. جب انہوں نے دیکھا کہ جب لوگوں کی خواہشات کی طرف جائیں گے, پاپولر سینٹیمنٹ جو کشمیریوں کا ان کے ساتھ ہے ہی نہیں, وہ ان کے ساتھ تھا ہی نہیں, تو اس کے بعد ہندوستان نے جناب بیک ٹریک کیا ان یونائٹڈ نیشن, اور انہوں نے ایک الیکشن کا پروسیس کشمیر میں شروع کیا, ایک نام نہاد الیکشن. یونائٹڈ نیشن نے ایک اور ریزولوشن پاس کیا, انہوں نے کہا بھائی جو تم یہ الیکشن پروسیس مقبوضہ کشمیر میں کرا رہے ہو یہ کسی صورت میں نعم البدل نہیں ہے. ہم نے نہیں کہا تھا کہ یہ کراؤ, ہم نے کہا تھا کہ آپ کو حق خود ارادیت اور یونائٹڈ نیشن کا جو آبزرور ہے اس کے تحت آپ نے کرنا ہے. اس کے بعد ہندوستان نے جناب شروع کیا کشمیریوں پہ ظلم و ستم کہ ان کی ول کو بریک کیا جائے, اور یہ سلسلہ پچھلے 73 سال سے کنٹینیوسلی یہ چل رہا ہے کہ کشمیریوں کو مارا جائے.
ریسنٹ پاس پہ بھی ہم بات کر لیتے ہیں کرن, الٹیمیٹلی ہم نے اسی طرف آنا ہے. شاہ جی یہ بتائیں کہ جب جواہر لال نہرو خود گیا یونائٹڈ نیشنز میں کہ یہ جو مسئلہ ہے جس کو حل کرائیں مسئلے کو, تو اس کا مطلب ہے کہ جو انڈیا کا کلیم ہے کہ ہم نے انسٹرومنٹ آف ایکسیشن سائن کیا ہے اس لیے مقبوضہ کشمیر کا جو علاقہ ہے وہ ہمارے ساتھ اس کا الحاق بنتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یونائٹڈ نیشنز جا کے انہوں نے اپنا کلیم خود ہی سرنڈر کر دیا. جب انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کی یہ ریزولوشن کو مانا, دونوں پارٹیز نے, پاکستان نے بھی مانا اور انڈیا نے بھی مانا, تو بیسیکلی تو وہ یہ انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کا کلیم سرنڈر کر چکے ہیں. بالکل. دیکھیں جو انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کا جو ہے نارملی تو آج تک وہ ڈاکومنٹ اس طریقے سے پیش نہیں کیا گیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جعلی انڈین اس وقت کی موو تھی, صرف اور صرف تاکہ جو دنیا کے سامنے یہ پیش کر سکیں کہ کیونکہ مہاراجا نے ان کے ساتھ انسٹرومنٹ آف ایکسیشن سائن کیا. لیکن ایکچولی جو سچویشن تھی وہاں کی وہ بھارت جانتا تھا. بھارت نے وہ کلیم جو کیا تھا, اب آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر کے انہوں نے وہ اپنے ہی جھوٹ تھا اسی کا خاتمہ کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے وہ جو ایکسیشن جو انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کا انہوں نے کہا تھا کہ مہاراجا کے ساتھ ہوا ہے وہ غلط تھا, آج انہوں نے خود ثابت کر دیا ہے. تو وہ تو ہمیشہ سے جھوٹ پہ مبنی رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے سامنے بھارت نے جس طریقے سے ایکسیپٹ کیا تھا اس وقت کہ ہم جواہر لال نہرو صاحب نے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ انٹرنیشنل فورم پہ بھی کہا, کشمیریوں کے ساتھ بھی کہا, اور سب کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم یہاں پلیبیسائٹ کرائیں گے اور کشمیریوں کا جو ان کا بنیادی حق کے خود ارادیت تھا وہ دیں گے. لیکن بھارت اصل میں ان کے جو بیک مائنڈ میں تھا وہ کشمیر کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے, ٹائم بائی کرنا چاہتے تھے. دیکھ لیں فلسطین کا مسئلہ دیکھ لیں, اسی طریقے سے وہاں بھی یہ کرتے رہے کہ آہستہ آہستہ اس کی جو سچویشن ہے گراؤنڈ ریالٹیز اس کو چینج کریں. اور اب یہ 5 اگست 2019 کے بعد آپ اگر دیکھیں تو بھارت مسلسل 24/7 وہ اپنا جو کام ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. ڈیموگرافی چینج کر رہے ہیں, کشمیر کو جو انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہے, یہ ساری جو ان کی پالیسی ہے وہ گراؤنڈ ریالٹی کو بدلنا چاہتے ہیں. وہاں پہ بیرونی جو بھارتی عوام ہیں ان کو لانا چاہتے ہیں تاکہ ان کو یہ پتہ ہے کہ ریفرینڈم ہوگا, ان کو یہ پتہ ہے کہ پلیبیسائٹ ہوگا. کب ہوتا ہے لیکن ہوگا, تو اس لیے اس کے لیے وہ تیاری کر رہے ہیں تاکہ جس دن بھی پلیبیسائٹ ہو اس دن وہ ایک دنیا کے سامنے. ریزولوشن میں خود منشن نہیں ہے کہ اس ڈیٹ تک جو لوگ کشمیر میں آ کے سیٹل ہوئے ہیں, ریزولوشن 1949 کی میں بات کر رہا ہوں, سیٹل ہوئے ہیں, وہ جب پلیبیسائٹ ہوگا وہ سارے چھوڑ دیں گے. یہ کلیدی منشن نہیں, ڈیٹ تک منشن ہے. شورلی ایکسپلین کریں اس کو ذرا. دیکھیں رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن آپ کو ان باشندوں کو دینا ہے جو ریاست جموں کشمیر کے رہنے والے ہیں. دیکھیں باقیوں نے تو اور وہ ڈسپلیس فیملی پاکستان میں باقیوں نے اپنا حق ایکسرسائز کیا ہے. دیکھیں ہندوستان کا رہنے والا جو بندہ ہے اس نے اس وقت یہ فیصلہ کر لیا ہے, چاہے وہ مسلمان ہے یا ہندو ہے, اس نے طے کر دیا ہے میں نے ہندوستان کے ساتھ رہنا ہے. اس کو آپ دوبارہ یہ حق نہیں دے دیں گے. وہ دلی سے آئے گا میرے گھر میں رہ کر اب میرے گھر کا فیصلہ وہ کرے گا. دنیا میں یہ کہیں نہیں ہوتا ہے. میں یہاں پہ ایک بات جو ضروری کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں جب اگر ہم صرف یونین ریزولوشنز کو چھوڑ دیں, اگر ہم یونائٹڈ نیشن کا چارٹر بھی دیکھیں نا, یونائٹڈ نیشن کا چارٹر جو آرٹیکل 1 ہے نا, جس پہ پوری دنیا اقوام متحدہ کی پوری عمارت جو کھڑی ہے اور جس پہ قوانین, ایک تو اس کا کام ہے کہ انٹرنیشنل پیس, یہ اس کا ہے کہ جس کے لیے بنی تھی. ہاں, اس کے بعد یکساں ترقی کے مواقع, یہ دوسرا ہے, اور تیسرا ہے رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن. ناظرین اس وقت وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد تقریب سے خطاب کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. آپ نے بڑی قربانیاں دی ہیں, پولیس کی ایک تاریخ ہے, شہداء کی ایک داستان ہے. یہ شعبہ جو آپ نے سلیکٹ کیا اس کی سب سے اہم پوسٹ پر آپ جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایس ایس پی از دی موسٹ امپورٹنٹ فگر ان دس آل اسٹرکچر, اور آپ نے ایکسپیرینس حاصل کیا. نوبڈی کین بیٹ دی ایکسپیرینس. جب آدمی ایکسپیرینس اپنے سے اپنے فیصلوں کی طرف جاتا ہے
تو اس میں کافی مثبت آراء پائی جاتی ہیں، اور یہ سال جو شروع ہوا ہے میرے خیال میں یہ ایک آپ کے لیے اور ذمہ داریوں کا سال ہے، اور خاص طور پر یہ پہلے 4-5 مہینے جو ہیں اس میں آپ کی اور صلاحیتیں امتحان سے گزریں گی۔ لیڈر وہ ہوتا ہے جو کرائسس میں سے سرخرو ہو کے نکلتا ہے۔ لیڈر وہ نہیں ہوتا کہ میں دیکھ رہا ہوں یہ لائٹ جل رہی ہے، اور لیڈر وہ ہے جو دیکھ سکے کہ دروازے کے پیچھے کیا ہے۔ اور میرے خیال میں آپ کو ٹریننگ یہی دی گئی ہے کہ آپ دیکھیں کہ بیہائنڈ دی کرٹنز کیا کرائسس ہیں، کیس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، اس کے آرگومنٹس میں کیسے لے کے جانا ہے، اس کو کورٹس میں کیسے سکسیسفلی ہینڈل کرنا ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی آخر میں بات آپ پر آ کے ختم ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ایک سانے ہے، کیونکہ جب سارا معاشرہ کام نہیں کر رہا ہوتا اور معاشرے کی اکائیاں ایک تسبیح میں نہیں ہوتی اور دانوں میں بکھری ہوتی ہیں، اس وقت پولیس کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور پھر ساری قوم پولیس کی طرف آ کے جا کے پھر بات پولیس پر ختم ہو جاتی ہے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ ایسا اس لیے نہیں ہے کہ معاشرے میں اکنامیکل کرائسس میں جو کی وجہ سے جو گراوٹ آتی ہے اس کا بوجھ بھی سب سے زیادہ پولیس پہ پڑتا ہے۔ اور آخری بات جو میں آپ سے عرض کروں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ تو زہرا بھی چوری کرے تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کے اسلام میں پہلی، اب اس کو کیا کہوں، اس کا لفظ میرے پاس نہیں ہے کہ کیا، کہ بھئی قحط زدہ علاقے میں ہاتھ نہیں کاٹے جا سکتے۔ یہ وہ پہلی ترمیم بھی نہیں کہہ سکتا، امینڈمنٹ بھی نہیں کہہ سکتا، کوئی لفظ بھی نہیں ہے میرے پاس، جس کو تمام فقہا نے ایکسیپٹ کیا۔ سو ہم جس ماحول اور معاشرے سے گزر رہے ہیں، میرا خیال ہے سب سے اہم ذمہ داری آپ پر عائد ہو رہی ہے، اور آپ نے اپنی دیانت سے، صداقت سے، جرأت سے، اینڈ انگلش میں کہتے ہیں فار گریٹ اچیومنٹ یو ہیو ٹو ٹیک گریٹ رسک، اور رسک لے کے، کیونکہ جب آدمی آنسٹ ہو اور کمیٹڈ ہو، ڈیڈیکیٹڈ ہو اور ڈیلیورنگ اپروچ رکھتا ہو تو پھر اس کو رسک بھی لینے پڑتے ہیں اس ذمہ داری میں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ جو ٹریننگ آپ نے حاصل کی ہے یہ ملک اور قوم کے کام آئے گی، اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ اس ملک کے گراوٹ تنزلی والے معاشرے میں ایک کلیدی کردار ادا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور آپ کو ترقی دے، آپ کو عزت دے، اور آپ کو کامیابیاں عطا کرے۔ تھینک یو ویری مچ ایوری باڈی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد پولیس اکیڈمی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تجربے کی بنیاد پر فیصلے کی جانب بڑھنے والوں میں مثبت آراء پائی جاتی ہیں۔ موجودہ سال آپ کی ذمہ داریوں کا سال ہے۔ جب بھی کوئی بحران آتا ہے تو ہمیشہ اس کا سب سے زیادہ بوجھ پولیس پر پڑتا ہے، اور اب آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ پوری ایمانداری کے ساتھ آپ نے موجودہ حالات کا سامنا کرنا ہے، اور اگر کوئی بھی مسئلہ آئے تو اس کو حل کرنے کے لیے کوشش کرنی ہے۔ ناظرین، فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ جو غلام تھے، جو آزادی جنہوں نے حاصل کی، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز ڈیکالونائزیشن کو تو عمل درآمد کرا سکا، لیکن رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن جس پہ اس کی بنیاد بنی تھی، اس پہ وہ ابھی تک جو ان کا سب سے پرانا کیس ہے دیٹ از کشمیر۔ یونائٹڈ نیشنز کے کردار کے حوالے سے ہم آتے ہیں۔ جی علی رضا سید صاحب، یونائٹڈ نیشنز کے اوورآل اگر کنڈکٹ کو، کردار کو دیکھا جائے اور بات کی جائے کہ یونائٹڈ نیشنز نے اوور دا پیریڈ آف 74 ایئرز 72 ایئرز کیا کھویا کیا پایا، تو اس کی بیلنس شیٹ کے اوپر سب سے بڑا لائبلٹی آئٹم کشمیر نہیں ہے؟ بالکل ہے، بالکل ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 3-4 سال میں جو 70 سال کی خاموشی تھی، تقریباً 50 ایئرز کی خاموشی، وہ توڑی گئی ہے۔ جو رپورٹس یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹس کاؤنسل نے جو لیکن امپلیمنٹیشن کروانا ہی تو رپورٹس تو something different۔ دیکھیں
एक सिक्योरिटी process- काउंसिल की करारदाद है ये। सिक्योरिटी काउंसिल वो क्यों नहीं हो रही, उसकी तरफ मैं आता हूँ। देखें, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी कि 2 रिपोर्ट्स आई हैं। 2 रिपोर्ट्स ये भी यूनाइटेड नेशन का अदारा है जिसने की है। अब देखना ये है कि सिक्योरिटी काउंसिल में आपने किस तरीके से अपने केस को पेश करना है। जो असल इशू है कि सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात कैसे हैं। देखिए, यहाँ दुनिया में हर जगह यही होता है कि उनके मुफादात भी हैं, स्ट्रेटेजिक अलायंसेस भी हैं। पहले सोवियत यूनियन था तो सोवियत यूनियन ने 2 दफ़ा वीटो किया सिर्फ इसलिए कि वो इंडिया के साथ फ्रांस करता है। जी हाँ। अब देखना यह है कि हमने उन जो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान हैं उनको किस तरीके से कन्विंस करना है, किस तरीके से उनको इस बात पे राजी करना है कि ये तमाम पूरी दुनिया के लिए खतरनाक है। अभी तो हम इस पूरे पे खित्ते डिस्कस की- कर रहे हैं शाह जी कि अब तक यूनाइटेड नेशंस का इदारा फेल क्यों हुआ है इंप्लीमेंट करवाने में। आप इसके हवाले से आपका पर्सपेक्टिव क्या है कि यूनाइटेड नेशंस अपनी इस करारदाद को इंप्लीमेंट क्यों नहीं करवा सका? देखिए सर, मैं आपको बताऊं कि इस वक्त दुनिया जो है यूनिपोलर है। पहले अफगानिस्तान की जब जंग चल रही थी, कोल्ड वार जब था, तो बाइपोलर था दुनिया में 2 ब्लॉक्स थे। रशियन ब्लॉक अलहदा था, अमेरिकन ब्लॉक अलहदा था, और दोनों ब्लॉकों का अपना अपना इंटरेस्ट था। हम ये समझते थे कि दुनिया में अब एक सुपर पावर आ गया है, एक यूनिपोलर ब्लॉक, अब दुनिया में पूरा अमन कायम होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो हुआ नहीं, कि उसके बाद दुनिया की इकॉनमी जो है उन्होंने सुपरसीड कर दिया लोगों के राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को। एक तासुर है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि 100% है। हम जानते हैं कि हिंदुस्तान में 1/3 आबादी जो है गुर्बत की लकीर से नीचे रहती है, लेकिन हिंदुस्तान दुनिया में एक तासुर क्रिएट करने में कामयाब हुआ कि एक स्ट्रॉन्ग इकॉनमी है पाकिस्तान के मुकाबले में, कि उसकी आबादी का जो हजम है वो 5 गुना बड़ा है, नंबर ज़्यादा है, नंबर ज़्यादा 1.3 है, बिलियन की आबादी है। और इस नैरेटिव को हिंदुस्तान लेकर गया। और नरेंद्र मोदी जब तक ये हिंदुस्तान में आए, उससे पहले तक का दुनिया में एक बड़ा नैरेटिव उन्होंने चलाया कि ये एक बहुत बड़ी जमहूरियत है, जो वक्त के साथ साथ अब शेक होता गया। मैं आपको बताऊं कि आज दुनिया में हिंदुस्तान की ये हालत है कि मैं पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने एक राइट पर्सपेक्टिव में मोदी की शेप को एज ए फैशिस्ट दुनिया के सामने लाया, और इसके फैशिज्म को दुनिया ने बाई भी किया। मैं आपको बताऊं, अगर हम दुनिया के मुख्तलिफ अखबार, चाहे लेफ्ट के हैं राइट के हैं, गार्डियन है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, अल जज़ीरा है, एक्सप्रेस ट्रिब्यून है, मतलब वायर है, जितने भी है, आज आप देखेंगे कि हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म को एज ए फैशिस्ट पेश किया जाता है। जहाँ तक आप कहते हैं कि देखें, जहाँ पर यूनाइटेड नेशंस की नॉन इम्प्लीमेंटेशन, यूनाइटेड नेशन ने बहुत सारे काम अच्छे भी किए हैं, हम ये नहीं कहते हैं। मैंने जब कहा डिकोलोनाइजेशन में उन्होंने इतना बड़ा किरदार। आप किसी कश्मीरी को, बीइंग अ कश्मीरी, आप खुद ये बताएं, किसी कश्मीरी को जिसकी माँ, जिसका बेटा, जिसकी बेटी ब्रूटली तौर पे शहीद हो गए हों, उसको जाके कहें कि यूनाइटेड नेशंस ने अच्छे काम भी किए हैं, मानेगा वो? नहीं। देखिए, मैं आपको बताऊँ, दुनिया में एक इदारा कम से कम है, अगर हम इस इदारे को भी, ये इदारा भी खत्म हो जाएगा तो फिर तो कुछ रहेगा ही नहीं ना। नहीं, हम तो ये नहीं कह रहे कि इदारा खत्म हो जाए, इंप्लीमेंटेशन। मैं कहता हूं, अगर उस इदारे के 2 रिपोर्ट्स आई हैं 2018 और 2019 में, जिसमें उन्होंने रिकॉग्नाइज अगेन 70 साल के बाद उन्होंने कश्मीर की ये जो है रिकॉग्नाइज किया कश्मीरी के राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को, जिसमें हिंदुस्तान कह रहा था तो 72 साल पहले वो खुद कह रहा है कि इनकी खत्म हो गया था। करवाएं। देखिए, ये बात हकीकत है कि रिस्पॉन्स जो इंटरनेशनल है वो मैच नहीं कर रहा है मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है, ये किसी सूरत में भी मैच नहीं कर रहा है। लेकिन चूंकि सूरत हाल ये है कि इस इदारे की सीरियसनेस पे आप सवाल उठा सकते हैं कि इस इदारे की सीरियसनेस वो नहीं है कश्मीर के हवाले से जो देखिए, मैं आपको बताऊं, देखिए, जब हम अक्सर हम करते हैं फ़लस्तीन पे हम कंपैरिजन करते हैं जी फ़लस्तीन में, लेकिन मैं आपको ये बात बताऊंगी, सिचुएशन इन जम्मू कश्मीर इज़ ग्रेव देन पैलेस्टाइन। आप फौजियों का रेशो देखें, टोटल फौज जो हिंदुस्तान की मकबूजा कश्मीर में है, उससे आधी भी आपकी फ़लस्तीन में नहीं है। फ़लस्तीन में एक बंदा, ड्राइंग एनी कंपैरिजन, हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि यूनाइटेड नेशंस का इदारा इस वक्त तक इसको इंप्लीमेंट करने में क्यों फेल हुआ? क्या ये विलफुली हुआ या टुथलेस ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है? क्या वो करना चाहती है, उसके मेंबर्स करना नहीं चाह रहे, उसकी अपनी रेजोल्यूशंस को इंप्लीमेंट नहीं करना चाह रहे? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है, इस पे भी बात करेंगे। अली रज़ा सैयद साहब,
यूनाइटेड नेशंस का इदारा 72 साल में एक जो रेजोल्यूशन थी सिक्योरिटी काउंसिल की, उसको इम्प्लीमेंट नहीं करवा सका। कश्मीरियों के पास क्या अल्टरनेट है? देखिए, कश्मीरियों के पास जो अल्टरनेट है, मैं समझता हूँ कि वो आलमी बरादरी जो है, देखिए आलमी बरादरी में फिर वो ममालिक आते हैं जो मैटर करते हैं। अब देखना यह है कि उनको किस तरीके से, मैं नहीं समझता कि उनको कन्विंस नहीं किया जा सकता है। बेशक उनके इंटरेस्ट हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, दूसरे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, लेकिन जिस तरह परवेज साहब ने कहा, अब भी पहले जो सोवियत यूनियन और वेस्टर्न ब्लॉक था, अब दोबारा यहाँ के इस खिते की सिचुएशन चेंज होने जा रही है, नए अलायंसेस बन रहे हैं, नए ब्लॉक्स बन रहे हैं। अब देखना यह है कि हमने अपने इस इशू को किस तरीके से उसमें जितने भी वो ऑल्टरनेट क्या है हमारे पास? ऑल्टरनेट कश्मीरियों की जाने 520 दिन हो गए जब आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं, 520 दिन से कश्मीरी लॉकडाउन का शिकार। मैं कहता हूं कि अगर हम एक चीज़ कर लें कि 1 मिलियन, 2 मिलियन, 3 मिलियन, 4 मिलियन मकबूजा कश्मीर की तरफ भी और आज़ाद कश्मीर की तरफ भी, अगर वो नहीं निकलने देते, वहाँ पे कर्फ्यू है, वहाँ वो गोलियां चलाते हैं, हमारी तरफ भी हमें 10-12 लाख लोगों को बाहर निकाल लें, घरों के बाहर निकाल लें, घरों के बाहर निकाल के आप पिकनिक करें बेशक, लेकिन उस वक्त आप देखेंगे कि इंटरनेशनल मीडिया भी मुतवज्जो होगा और जो बैरूनी दुनिया है, जो लोग पावर्स हैं, वो कहेंगे भाई ये कौम तो सारी बाहर निकली है, बच्चे भी निकले, औरतें भी निकलें, सारे, उसका एक इम्पैक्ट होगा। और दूसरी जो हमारी सफारतकारी है, उसको भी हमें देखिए, एक प्रोसीजर होता है, उस प्रोसीजर के तहत हमें चलना होगा। खाली नारेबाजी से या खाली जो है ना जो हम जिस तरह चाहते हैं जज्बात में आके, उस तरह नहीं होगा। हमें देखना होगा कि प्रोसेस किस तरह करना है। हमें एक बात मैं कहूँगा कि हमें हर उस इंसिडेंट की डॉक्यूमेंटेशन भी करनी चाहिए, वो होनी चाहिए। आपको एक वक्त में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी जाना चाहिए। नेशंस में इतने डोसियर दे चुके हैं, अभी तक नहीं, कोई एक्शन ही नहीं है। नहीं, वो एक्शन क्यों नहीं हो रहा? आपने देखना है एक्शन क्यों नहीं हो रहा। अगर एक्शन नहीं हो रहा तो इसका मतलब है कि हमारा जो केस है, हम थ्रू जिस तरीके से जाना चाहिए उस तरीके से नहीं गया, हम कन्विंस नहीं कर पा रहे। तो हमें कन्विंस करने के लिए वहाँ के जो आवाम है, फर्ज करें मैं फ्रांस की बात करता हूँ, फ्रांस सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर है, तो फ्रांस की गवर्नमेंट को मजबूर करने के लिए फ्रांस की जो पब्लिक है उस तक आपका मैसेज जाना चाहिए। वो पब्लिक जो है, मैं यूरोप में रहते हुए 38 साल हो गए, जो पब्लिक है वो इंसानी हकूक के हवाले से जब भी कहीं बात होती है वो सपोर्ट करती हैं, वो इसके खिलाफ उठते हैं। इलेक्शन मैनिफेस्टो में ह्यूमन राइट्स की जब बात होगी तो कश्मीर भी कहीं आ सकता है। बिल्कुल आ सकता है, लेकिन उसको हमने किस तरीके से करना है, देखिए वेस्टर्न सोसाइटी को समझने की जरूरत है। अगर हम एक जो स्ट्रेटजी है मिडिल ईस्ट के लिए बनाते हैं या एक स्ट्रेटजी एशिया के लिए बनाते हैं, तो जो वही स्ट्रेटजी वेस्टर्न यूरोप में नहीं चलेगी, वही स्ट्रेटजी आपकी अफ्रीका में नहीं चलेगी। तो आपको मुख्तलिफ जो कॉन्टिनेंट है, मुख्तलिफ जो सोसाइटीज़ हैं, उसके मुताबिक अपनी स्ट्रेटजी बनाएं और वहाँ की आवाम जो है उसको इन्वॉल्व करें, वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को और वो जो पावर जो डिसीजन मेकर्स है उन तक जाए। और मैं समझता हूँ कि कन्विंस किया जा सकता है, मेरी पूरी मुझे यकीन है, लेकिन हमें अपनी स्ट्रेटजीज बदलनी होगी। हमें देखना होगा किस तरीके से करते हैं स्ट्रेटजी। और दूसरा पॉइंट आपने रेस किया ना, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। अल्टरनेट अब कश्मीरियों के पास क्या है? कश्मीरी, जाहिर सी बात है, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन उनको अलाउ करती है 1984 के अंदर कि आप जहाँ पे कोई ऑप्रेसर आ जाए और ऑप्रेस्ड वाला मामला हो जाए तो वहाँ पे आप हथियार भी उठा सकते हैं। तो इंडिजिनस मूवमेंट के अंदर इसका भी हमने इस्तेमाल देखा, चाहे वो वानी की शक्ल में हो, चाहे हमें कहीं और नजर आए कि वो नौजवानों ने हथियार भी उठाए। अल्टरनेट क्या है जिसकी वजह से कश्मीरियों को उनका हक खुदरादी मिल सकता है, इफ नॉट यूनाइटेड नेशंस इंप्लीमेंटेशन ऑफ दिस रेजोल्यूशन? देखिए सर, मैं आपको बताऊं कि अगर हम आज तक जो नैरेटिव लेकर कश्मीर के हवाले से चले हैं, मैं आज की बात नहीं कर रहा हूं, मैं 70 साल से, जो 73 साल से हम हमेशा कह रहे हैं कि हम कश्मीरियों की इखलाकी, सियासी और सफारती मदद कर रहे हैं। आप पाकिस्तान की बात कर रहे हैं? ठीक है, पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान इज इंपॉर्टेंट पार्टी टू द डिस्प्यूट, हमने इलाक इनके साथ करना है। बात यह है कि मेरी दानिस्त में ये जो है ये वो काम नहीं कर सका, इट कुडंट गो बियॉन्ड जो एक्सपेक्टेड था, क्योंकि जब 5 अगस्त को जब हिंदुस्तान ने जब आपका कश्मीर जो रीऑक्यूपाई किया है, ऑक्यूपायर बन गया, इनेक्स किया है, उसके बाद है कि आपको नए नैरेटिव की ज़रूरत है। यू हैव टू बिल्ड अ न्यू नैरेटिव। ठीक है।
पहले से देखें, हमने जब हम कश्मीर को कहते हैं कि ये आप नक्शे में भी इसको डाल देते हैं, ये हमारा हिस्सा है, आपकी कश्मीर में नारा भी लग रहा है कि हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है, पॉपुलर सेंटिमेंट भी है। जब आप ये समझते हैं कि ऑपरेसर को हक बनता है कि वो अपनी आज़ादी के लिए कोई भी मीन्स इस्तेमाल कर सकता है, आपने ये अब इस नैरेटिव को आगे लेना पड़ेगा कि कश्मीरी ने पीसफुल मीन्स भी किए जनाब, उनके एक इलेक्शन प्रोसेस में भी 87 में भी वो चला गया यूनाइटेड फ्रंट के नाम पे, ये नहीं चल सका। कश्मीर की सोसाइटी जो है ये रेडिकलाइज हो जाएगी, ये रेडिकलाइज होने वाली है, क्योंकि आप आज़ादी इजहार पे मुझे कदगन लगाते हैं, मेरा नौजवान जो है वो बाहर बात भी नहीं कर सकता है कि मुझे आज़ादी चाहे, तो डेफिनेटली उसके पास चॉइसेस क्या रहती हैं। इसका फौजी आता है, उसकी बहन की असमत दरी करता है, उसको कुनन पोश पूरा हो जाता है। हमारा मुजाहिद एक था जो पे शहीद हुआ, उसकी माँ का क्या जुर्म था, वो अपना बेटा उसका घर आया, उसने उसके साथ एक तस्वीर उठाई, बेटा था उसका, आपने उसको उठा दिया UAPA के अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में। आपने देखिए, मुझे बताएं कि आसिया अंद्राबी को कश्मीर की सोसाइटी, अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इस बात का नोटिस नहीं लिया, मैं ये नोट कर ले कि कश्मीर की सोसाइटी जो बड़ी खुली सोसाइटी है, लिबरल सोसाइटी है, ये रेडिकलाइज हो जाएगी और मैं ये फिर दुनिया के लिए खतरे की निशानी बन जाएगी, क्योंकि हर कोई अब कश्मीर में बंदूक उठाएगा। शुक्र है हिंदुस्तान को शुक्रगुजार रहना चाहे कि पाकिस्तान क्या कि कश्मीरियों के पास बंदूक अवेलेबल नहीं है। मैं कहता हूं उनको कोई सप्लाई लाइन मिल जाए तो आप देखेंगे वहां सारी कौम बंदूक लेकर आएगी। और क्योंकि दुनिया अपना किरदार अदा नहीं कर रही है, किरदार अदा नहीं कर रही, तो अपने सर्वाइवल के लिए कश्मीरी फिर इस हद तक सेल्फ डिफेंस के लिए किसी भी हद तक जा सकता है ना। मुझे बताएं कि आप आते हैं मुझे मारने के लिए, मैं तो अभी सिर्फ रेजिस्ट कर रहा हूं ना। कश्मीर की मौजूदा तहरीक जो है ये अभी रेजिस्टेंस मूवमेंट है, मैं जंग नहीं कर रहा हूं। मुझे बताएं 9 लाख फौजी यहां से हैं, मेरे पास कश्मीरियों पे 250 जो हिंदुस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीर में 250 फ्रीडम फाइटर्स है। 9 लाख फौजी 250 फ्रीडम फाइटर्स, दुनिया में किसी जगह मुकाबला ही नहीं है ना। जब पूरी कश्मीरी कौम तंग आमद भाई जंग आमद जब वो बंदूक उठाएगी, तो मैं ये वसूख से कह सकता हूँ दुनिया हाथ मलती रह जाएगी कि एक पुरअमन कौम रेडिकलाइज हो गई है, ये बंदूक भी उठा रही है, गोली भी चलाती है, तो उस वक्त उसको डील करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा बनिस्बत आज के, जब कश्मीरी कहता है कि आए पाकिस्तान, हिंदुस्तान, कश्मीरी यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन अगर पॉसिबल नहीं आए, इससे बाहर बैठे और हम एक मिल के एक मसले का हल निकाले। कश्मीरी वो वाहिद कौम है जो खुद बताती है आओ मसले का हल करे। वो आप देखें 3-4 फ्रीक मिल के वाजपेयी के 4 फ्रीक मिल के आउट ऑफ द बॉक्स बदकिस्मती है कि 4 फ्रीक जो मसले कश्मीर के हैं, कश्मीरी है, पाकिस्तान है, हिंदुस्तान है, इंटरनेशनल कम्युनिटी है। 3 फरीक एक साइड से कहते हैं कि नहीं होना चाहिए मसला हल, क्योंकि जो चौथा फरीक जो है इंटरनेशनल कम्युनिटी वो इतनी संजीदा नहीं, लेकिन फिर भी कहते हैं मसले का हल निकलना चाहे। 3 फरीक तैयार है, एक फरीक आपका नहीं मान रहा है, वो है हिंदुस्तान। मुझे बताएं, ये है, देखें हिंदुस्तान की रियलाइजेशन ये है, ये नहीं है कि हिंदुस्तान को अंदाजा नहीं है कि वो है, तो बीजेपी के दौर में, अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में इस पे बात भी हुई थी इंसानियत के पैरामीटर्स में, इखलाकियात, इंसानियत बात तो, लेकिन जो हिंदुस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है, जो फैशिज्म हिंदुस्तान में चल रहा है, इन्होंने इनका बिक रहा है ये सौदा हिंदुस्तान में। मैं आपको वसूख से कहूँगा, इन्होंने ऐसा नैरेटिव हिंदुस्तान में बिल्डअप किया है कि कश्मीर की जो तहरीक है ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान, ये हकीकत है कि कश्मीरी पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते, ये पाकिस्तान है, अगर कश्मीरियों को आज़ादी दी जाए हिंदुस्तान टूट जाएगा, यहाँ इतने मुसलमान हैं। ये हमारा अलमिया भी है कि हिंदुस्तान की जो आबादी का मेजर पोर्शन जो मुसलमान भी है, बदकिस्मती से ये भी एक नैरेटिव हिंदुस्तान बिल्ड कर रहा है अरब ममालिक में, जी कश्मीरी 1 करोड़ है तो हमारे पास तो 20 करोड़ मुसलमान है, उनका क्या बनेगा। हमें एक राइट पर्सपेक्टिव में ये दुनिया को बताना पड़ेगा, भाई अगर हिंदुस्तान के 20 करोड़ लोग हैं, 25 करोड़ है, उन्होंने ये हक एक्सरसाइज कर दिया है। ठीक है सैयद साहब, जिस तरह की ग्रेव इशू जो अब कश्मीर का कश्मीरियों के साथ बन चुका है, जैसे सीनियर हुर्रियत रहनुमा भी इसको बयान कर रहे हैं, ये दुनिया को अंदाज़ा है कि ये कितना बड़ा न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट बन चुका है। इंडिया न्यूक्लियर पावर, पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर, जब बात होती है कश्मीर के ऊपर, हमने देखा पुलवामा का मामला हुआ, उसके बाद मामला कहाँ तक पहुँच गए, एस्केलेशन लेडर पे बात चली गई। आप यूरोप में होते हैं, दुनिया इस चीज़ को इतना जानती है
کہ یہ کشمیر کا مسئلہ نہیں، اس پورے ریجن کی سٹیبلٹی کا مسئلہ ہے؟ یور ٹیک؟ دیکھیں دنیا سمجھتی تھی، لیکن 5 اگست کے بعد دنیا اس پہ اب اتنا انٹرسٹ نہیں لے رہی. اچھا جی وجہ یہ ہے کہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اخبارات اور باقی انہوں نے بڑا ہائی لائٹ کیا. بہت ہائی لائٹ، اب بھی ہائی لائٹ ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن وہ ان کو جو یہ خطرہ تھا کہ یہ ایک فلیش پوائنٹ ہے، نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے، اور جب 5 اگست کا فیصلہ ہوا اور اس کے بعد سے جو اس وقت تک اقدامات ہوتے جا رہے ہیں، اس کا جو ریئیکشن تھا جس طرح ہونا چاہیے تھا وہ ریئیکشن نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا اس کو دیکھنا ہوگا. کہ دیکھیں میری نظر میں کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم پہلی بات یہ کرتے کہ شملہ ایگریمنٹ جو تھا، وہ شملہ ایگریمنٹ انڈیا نے اس کو وائیولیٹ کیا، جو ان کے جو انڈرسٹینڈنگ تھی، انٹرنیشنل ایک ایگریمنٹ تھا، اس کو وائیولیٹ کیا. ہمیں اس کو سسپینڈ کرنا چاہیے تھا فوری طور پہ. اس کے علاوہ جو ہے ہمیں باہر جو ممالک تھے اس میں ہمارے نمائندے یا ایک نمائندہ مقرر کرنا چاہیے تھا، ایک انوائے اسپیشل انوائے آن کشمیر مقرر کر کے فوری طور پہ عالمی برادری کے پاس اس کو بھیجنا چاہیے تھا. بیسک کوسچن واز، کیا یورپی یونین جس کے اندر ایک ریزولوشن بھی لائی گئی اور اس وقت شفق محمد اور باقی لوگ بھی اس کے اندر بڑے بریگزٹ سے پہلے بڑے ایکٹیو تھے اور سارے معاملات، اور ریزولوشن کا کچھ نہیں ہو سکا. کیا یورپ کو 27 ممالک کے بلاک کو یہ پتا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ کل دنیا کی سٹیبلٹی، خطے کی سٹیبلٹی کے لیے کتنا بڑا ایشو بن سکتا ہے؟ بالکل ہے لیکن وائی دیر از نو ایکشن؟ لیکن اس میں پھر میں کہوں گا دیکھیں ہماری جو اپروچ ہے وہ کس طرح کی ہے. 27 ممالک میں سے کتنے ممالک کے ساتھ وہ ہر ممبر جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے، چاہے وہ لیتھونیا جیسا چھوٹا ملک ہو یا جرمنی جیسا بڑا ملک ہو. ووٹ ہے اس کے پاس، ووٹ ہے اس کے پاس، لیکن ہم نے کس طریقے سے اپروچ کیا ان کو؟ کیا ہمارے جو ہماری ہونی چاہیے تھی، ڈپلومیسی ہونی چاہیے تھی، کیا ہم نے ان ممالک کے ساتھ اس طریقے سے کانٹیکٹ کیا ہے؟ گئے ہیں ہم ان کے پاس، ہم نے جا کے بتایا کہ یہ حالت ہو رہی ہے. اور پاکستان خدا نہ خواستہ اس کے برعکس انڈینز جاتے ہیں پروپیگنڈا کرنے کے انڈین لیے. نے کیا ہے، انڈین کر رہے ہیں. انڈین وزیر خارجہ نے 72 کنٹریز کا دورہ کیا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو دنیا کے سامنے پیش کریں کہ دیکھیں ہماری ایک لمٹ ہے، پاکستان کی ایک لمٹ ہے. پاکستان اپنے سامنے یہ قربان ہوتے ہوئے جو اپنے جو پاکستانی ہیں ان کو قربان کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے. کشمیری اپنے آپ کو پاکستانیوں سے زیادہ پاکستانی کہتے ہیں، اور ان کے جو جنازے ہیں وہ پاکستان کے پرچم کے اندر دفن ہو رہے ہیں، اور وہ مسلسل ان کی جو ہے نا قتل و غارت گری جاری ہے. لیکن اس کے مقابلے میں کیا ہم نے ان کی آواز کو اس طریقے سے ان کے سامنے رکھا ہے کہ یہ قتل و غارت گری پاکستان مزید برداشت نہیں کر سکتا ہے، اور ہمیں اس کو روکنا ہوگا. اگر نہیں روکے گی تو یہاں اس خطے میں جنگ چھڑ سکتی ہے، اور ہم کشمیریوں کی حفاظت کے لیے ہم کوئی بھی اقدام اٹھا سکتے ہیں. وہ جب تک نہیں ہوگا لوگ یقین نہیں کریں گے. تو اور دوسرا میں کہوں گا کہ ہمیں اپنی جو اسٹریٹجی ہے، دیکھیں مقصد جو ہمارا وہ یہ ہے کہ یہ سفرنگ ختم ہو، مقبوضہ کشمیر کے عوام کو ان کا جو بنیادی حق آزادی ہے وہ ملے تھرو پلیبسائٹ. لیکن اس کے لیے آپ کو جو آپ کے ڈپلومیٹک مینز ہیں اس کو پیرلل اس کو بھی استعمال کرنا ہوگا، اور جو ریکوائرمنٹ چاہیے جس کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق کرنا ہوگا. اگر آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہر ایک ریجن کی ریکوائرمنٹس مختلف ہیں. جو آپ اسٹریٹجی مڈل ایسٹ کے لیے لے کر آ رہے ہیں وہ یورپ میں نہیں کام کرے گی، یورپ کے لیے ایک ڈیفرنٹ اسٹریٹجی ہوگی. دیٹ واز یور پوائنٹ. بالکل. اور میں دوسرا یہ کہوں گا کہ دیکھیں مظاہرے ہوتے ہیں، اب مظاہرے جو ہیں وہ ہم یورپ میں کرتے ہیں مظاہرے، جب بھی کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، جب بھی کوئی دن ہوتا ہے ہم مناتے ہیں، لیکن اس کا ایک ڈیفرنٹ امپیکٹ ہے. براہ راست اس وقت آپ کو لیے چلیں گے نیشنل پولیس اکیڈمی، جہاں وزیر داخلہ شیخ رشید احمد میڈیا سے بات کر رہے ہیں. 302 اور دہشت گردی کی کوسٹ موت کی طرف دھکیلا انہیں. اور جہاں تک انٹیریئر منسٹری کا تعلق ہے، ہماری پوری کوشش ہے کہ امن و امان میں اور لا اینڈ آرڈر میں بہتری کے حالات رہیں. 19 تاریخ کو یہ آ رہے ہیں الیکشن کمیشن کے آگے. حالانکہ یہ الیکشن کمیشن جو ہے راجہ سلطان سکندر صاحب، یہ اس وقت الیکشن کمشنر ہی نہیں تھے جس کے آگے احتجاج کرنے آ رہے ہیں. اور جو فارن فنڈنگ کی بات کر رہے ہیں اس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ ان کے دستخط ہی نہیں ہیں. لیکن اس کے باوجود
ہم کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کریں گے. پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ کوئٹہ کسی وقت بھی جا سکتے ہیں. میرے سمیت تمام لوگوں کی یہی رائے تھی جب ہم نے یہ رائے دی کہ آپ نے جانا ہے, آپ کو جانا چاہیے. اس سے پہلے ہی وہ یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ انہوں نے جانا ہے. اور تمام انشاءاللہ تعالی یہ 60 سے 90 دن سیاست میں کافی اہم ہوں گے. روز آپ سے ملاقات ہوتی رہا کرے گی. اور انشاءاللہ تعالی ہم انٹیریئر منسٹری کی طرف سے ایک میڈیا سینٹر بھی بنا رہے ہیں. وہ سب کو آپ کو چائے پہ یا لنچ پہ وہاں بلائیں گے منسٹری کے نیچے ہی. میں آپ کا بہت مشکور ہوں. جی سر, یہ بتا دیں کہ کیا وجہ ہوئی ہے کہ جرائم کم ہو رہے ہیں, ایک ہفتے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ 30% کم ہوا ہے, تو پھر آئی جی اسلام آباد کیوں تبدیل کیا گیا؟ وہ ستی صاحب کا واقعہ بہت بچے کا بہت سیریس واقعہ ہے. اٹس اے ویری ویری سیریس کرائم کہ ایک ناحق بچے کی آپ جان لے لیں. انشاءاللہ تعالی آپ ابھی ڈسکلوز کریں. شاہد حقان کا نام آپ کی کابینہ نے ای سی ایل سے نکالا ہے, اسی کے آپ بھی رکن ہیں. شاہد حقان یہاں سے امریکہ کا کہہ کر آپ نواز شریف سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. مجھے تو پتا تھا وہ ایسا کریں گے, لیکن کابینہ کا فیصلہ ہے. میں اس کو ایز اے انٹیریئر منسٹر, دیکھیں نا, میں اس کو ڈیل کرتا ہوں ای سی ایل کی اس کو, لیکن فیصلہ کابینہ کرتی ہے. جو کابینہ کا فیصلہ اس کو ڈیفینڈ کیا جاتا ہے. کیا وجہ ہوئی ہے؟ انشاءاللہ تعالی آپ ابھی دیکھیں تو صحیح, ابھی آگے دیکھیں تو صحیح. انشاءاللہ تعالی آپ کو انٹیریئر منسٹری نیٹ, کلین, آنسٹ, ڈیڈیکیٹڈ, اور لوگ کہیں گے اللہ تعالی نظر بد سے بچائے. اب دیکھیں نا, ستی بچے کا ایک واقعہ ہو گیا. صاحب یہ بتا دیں کہ کیا وجہ ہوئی ہے, وزیر اعظم اتنا ریلیکٹڈ کیوں ہے جانے کے لیے؟ نہیں, انشاءاللہ تعالی وہ جائیں گے, ان قریب جائیں گے. آپ نے مشورہ دیا کہ مت جائیں. یہ کیسی, یہ تو بکواس والی بات ہے. میں نے تو آتے سار انہیں کہا ہے کہ میں تو افغان جو شہید ہوئے ہیں ان کو بھی پیسے دینے کے حق میں ہوں. دیکھیں جلسے تو ہر ایک کے, دیکھیں نا, جلسے تو کامیاب ہونے چاہیے. اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہے ان کی, اتنے بڑے, کوئی جلسہ, کوئی شہر ایسا نہیں رہ گیا جلسہ کرنا ہو. 4 باتیں میں نے کہی تھی قوم کے سامنے. نمبر 1, یہ ضمنی الیکشن میں حصہ لیں گے. یہ ضمنی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں, اور 19 تاریخ کو الیکشن ہے. 19 کو یہ کہہ رہے ہیں ہم نے اسلام آباد آنا ہے. میں نے کہا تھا یہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لیں گے. یہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. میں نے کہا تھا کہ یہ ریزائن نہیں کریں گے, انشاءاللہ ریزائن نہیں کریں گے. چوتھا میں نے کہا تھا یہ لانگ مارچ کریں گے, اور وہ اسی شعر پہ ختم کرتا ہوں کہ وفا کرو گے وفا کریں گے, جفا کرو گے جفا کریں گے, ستم کرو گے ستم کریں گے, ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے, جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد میڈیا سے بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پوری کوشش ہوگی کہ امن و امان میں بہتری لائی جائے. اپوزیشن کے احتجاج کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں بنیں گے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کسی بھی وقت کوئٹہ روانہ ہو سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے فی الحال اتنا ہی. ان کا ایک ڈس انفو جو نیٹ ورک ہے وہ بھی آپ ساری دیکھیں نا 15 سال سے وہ کر رہے تھے, وہ کام کر رہے تھے اس کے اوپر, اور انہوں نے جو نیریٹو بنایا کہ کشمیری تحریک جو ہے یہ دہشت گرد تحریک ہے اور پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے, انہوں نے کسی حد تک پاکستان کو بہت حد تک ڈیمیج کیا جھوٹے پروپیگنڈے سے. لیکن ہم سچے ہوتے ہوئے بھی, ہم مظلوم ہوتے ہوئے بھی اپنے کیس کو صحیح طریقے سے ابھی تک پیش نہیں, ہمارا ریچ آؤٹ صحیح نہیں. آپ ان یور اوپینین ایڈوکیٹ پرویز صاحب, بینگ اے کشمیری لیڈر, کشمیریوں کی جو پرابلمز ہیں, مزریز ہیں, وہ بڑے قریب سے آپ دیکھ رہے ہیں. آپ کی فیملی ہاف ادھر ہے, ہاف ادھر ہے, ڈسپلیسڈ لوگ ہیں, ٹھیک ہے. ان یور اوپینین پاکستان مزید کیا کرے تاکہ دنیا کو ریئلائز ہو سکے یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کاؤنسل کی یہ قرارداد جو 1949 میں 5 جنوری میں پاس ہوئی تھی, جس کو ہم آج یاد کر رہے ہیں, تاکہ اس کی کوئی امپلیمنٹیشن کی طرف بھی دنیا جا سکتی ہے. کیا ہمیں امید رکھنی چاہیے یا ہم صرف کہیں کہ یہ صرف نشستن, گفتن, برخاستن تک رہے گا؟ دیکھیں سر, یونائٹڈ نیشنز ریزولوشنز کے مقابلے میں ہندوستان 2 ڈاکومنٹس پہ ریلائی کرتا ہے, ٹوٹل 2 چیزیں. ایک تو وہ سو کالڈ انسٹرومنٹ آف ایکسیشن پہ بلیو کرتا ہے کہ میرے پاس انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہے اور اس کی وجہ سے میں کشمیر کا مالک بن گیا ہوں. اس انسٹرومنٹ آف ایکسیشن میں بھی 3 چیزیں سرنڈر کی تھی, سرنڈر نہیں, ایگریمنٹ کیا تھا 3 چیزوں پہ سرنڈر, ڈیفینس, کمیونیکیشن اور فارن افیئرس. یہ 3 چیزیں, ریسٹ آف دا چیزیں جو تھی وہ مہاراجہ نے اپنے پاس رکھی تھی.
उसकी स्टेट सब्जेक्ट लॉज था, लॉ एंड ऑर्डर था, बाकी अदालती निज़ाम था। अब जब 5 अगस्त को जब पिछले साल जब हिंदुस्तान ने जनाब यूनिलैटरली एक एग्रीमेंट को वायलेट करते हुए एनेक्स कर दिया स्टेट को, उसका जो सॉवरेन कैरेक्टर का वो ख़त्म कर दिया, इसका मतलब है वो जो एग्रीमेंट था जो जिसको आप इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कहते हैं वो इनफ्रैक्शंस हुआ, उसकी लीगल हैसियत ख़त्म हो गई क्योंकि उन्होंने वन साइडेड उसको पूरे एग्रीमेंट को वायलेट कर दिया, इसलिए उस एग्रीमेंट की इस तरह भी अफादियत ख़त्म हो जाती है। जब हम दूसरी उनका जो होता है वो है जनाब शिमला एग्रीमेंट पे वो बात करते हैं, जी हम आपस में बात करेंगे, ये बातचीत है, फिर वो बात नहीं करते। उसमें भी ये लिखा है कि कोई भी मुल्क यूनिलैटरली कश्मीर की हैयत को चेंज नहीं करेगा, स्टेटस नहीं चेंज करेगा। 5 अगस्त को जब हिंदुस्तान ने यूनिलैटरली तो उसने शिमला एग्रीमेंट की भी धज्जियां उड़ा दी। आपने ये दोनों एग्रीमेंट्स को ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट आपने किया, यूनिलैटरली उन्होंने किया, ये आपको आगे लेकर इसको यू कैन एक्टिवेट दिस बाय थ्रू लॉ फेयर, कानून के जरिए। देखिए आपने एग्रीमेंट उसको इंटरप्रेट करना है कि ये जो था जिस पे अगर वर्स्ट कम वर्स्ट हम मान भी लेते हैं कि हिंदुस्तान ने बिलीव कर दिया है वो ये जो है 47 का इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, ये आपने देखना पड़ेगा कि आपके पास लीगल एवेन्यूज़ क्या है इस एग्रीमेंट की रूह से। अगर वो एग्रीमेंट वायलेट किया है हिंदुस्तान ने जो महाराजा के साथ सो कॉल्ड एग्रीमेंट, उसके क्या इम्पैक्ट है, ये तो हो गया एक। इसी तरह शिमला को इसको आप लड़ाई से नहीं मुज़ाकरा से लॉ फेयर में ही आपको करना पड़ेगा, ये कानून के मुताबिक। दूसरी बात यह है कि आपने दुनिया को सेंसिटाइज करना पड़ेगा 2-3 चीज़ों पे। जैसे मैंने एक कहा कि कश्मीर की सोसाइटी रेडिकलाइज हो जाएगी। तीसरी बात, पाकिस्तान को बियॉन्ड डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल और इस मीन से आगे जाना पड़ेगा, ठीक है, ओनरशिप देनी पड़ेगी तहरीक आज़ादी कश्मीर को कि ये हमारा मसला है, ये नहीं है कश्मीरियों का नहीं है, क्योंकि ये वकील होने के साथ साथ फरीक होना पड़ेगा। दिस इज आवर इशू, ये हमारा है। इस नैरेटिव के साथ डोंट यू थिंक कि पाकिस्तान ये दुनिया को बता रहा है? नहीं। देखिए जब हम कहते हैं पार्टी टू द इखलाकी सियासी और सफारती मदद जो है ना, ये इससे आगे आप नहीं जाना पड़ेगा सर। इखलाकी सियासी मदद तो आप कैसे जाएं आगे? देखिए मैं आपको बताऊं जो कश्मीर की, देखिए मैं आपको एक नुक्ता बताऊंगा। जब आप कश्मीर को अपना हिस्सा मानते हैं, जब इस कोविड-19 में आपने यहाँ पे एहसास प्रोग्राम शुरू किया तो आप मकबूजा कश्मीर के लिए इसको तो ऐलान कर देना, ये तो हमारा हिस्सा है ना। ये एहसास वहां क्यों नहीं आप ना कर लेना, ना दे हिंदुस्तान करने। आप यहाँ आप कह रहे हैं मैसेजिंग होनी चाहिए, मैसेजिंग होनी चाहिए। जैसे हमने श्रीनगर हाईवे का नाम रखा है, आप दे देना ये जो जैसे हमने, मुझे पता आपको ना पैसे देने देंगे, आपने पॉलिटिकल ऑप्टिक्स क्रिएट करने हैं सर। आपने हर दिन उन कश्मीरियों को एक मैसेज देना है कि भाई हम आपके वकील शकील नहीं, हम फ्रीक हैं, आप हमारा हिस्सा है। तो आपने दुनिया को बताना है कि ये खता जो है ये रेडिकलाइजेशन की तरफ जा रहा है। आपने दुनिया को ये बताना पड़ेगा कि हम कश्मीरियों को इखलाकी सियासी सफारती मदद से आगे भी जा सकते हैं, क्योंकि हम इस इंसानियत को सिसकता हुआ नहीं देख रहे हैं। दिस कैन बी द पॉसिबिलिटी। और जैसे अली रज़ा साहब ने पहले कहा कि आपको डिप्लोमेसी को बड़ा फैलाना पड़ेगा, वास्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यूनाइटेड नेशन में सिर्फ 5 मेंबरों के वोट नहीं है। ऑल्दो दे मैटर, सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें, सिक्योरिटी काउंसिल में मैटर करते हैं वो 5 वोट, लेकिन 194 ममालिक के हर एक का अपना वोट है। आप कह रहे हैं प्रेशर क्रिएट करना है, नंबर गेम मैटर करती है। ठीक है, अगर कल जैसे लिथुआनिया और कोई मुल्क यूनाइटेड नेशन में सिर्फ ये देता है, जैसे आपने देखा ना कि तो म्यांमार का मसला कौन लेकर गया, ये भी आप देख लें। मैं आपको बताऊं, दूर तक ताल्लुक जब हाई कमिश्नर पर ह्यूमन राइट्स कहता है अक़वाम मुत्तहिदा की इसको जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल को भाई आप कमीशन ऑफ इंक्वायरी बना दे, मैं अगर ये जाऊंगा पाकिस्तान जाएगा, कहेंगे ये शायद यार इसका अपना इंटरेस्ट है। अगर ये तीसरा मुल्क दे देता है ना तो एक डिबेट तो शुरू हो जाता है, किसी से तो इनिशिएट तो करवाओ ना ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी किसी मुल्क से। तो इससे ये होगा कि इसमें बाकी ममालिक को हमने एंगेज करना है, इनको इसके साथ जोड़ना है, हमने P5 से बाहर निकलना पड़ेगा और रवायती तरीके छोड़ के सेंसिटाइज करना पड़ेगा पूरी दुनिया को। देखें छोटे मुल्क बड़े हसास होते हैं, उनको इस न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट का अंदाजा है, जापान को अंदाजा है कि जब इस पे हिरोशिमा पे बम बरसाया गया तो जनरेशन ने इफेक्ट तो उसको ये बताना पड़ेगा भाई यहाँ 2 न्यूक्लियर पावर्स नहीं 3 है,
क्योंकि आप देखें चाइना भी है। चाइना के पिछले दिनों आपने देखे कि बॉर्डर्स पे उनके साथ हो गए हैं, फिर वो थोड़ा सा, डोकलाम और तो बाकी ये जगह। जब यहाँ पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान खुदा ना खास्ता जंग छिड़ेगी तो चाइना अलहदा नहीं रह सकता है, वो एक पार्टनर है पाकिस्तान के साथ, उनके स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट है। इसी तरह और ममालिक एंगेज वर्ल्ड सेकंड इकोनॉमी है, इकोनॉमी है, तो वी हैव टू वन ऑफ द P5 एज वेल। यस। तो जहाँ तक बात ही देखें जी, एक और बात जो पाकिस्तानी लीडरशिप को इस वक्त बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कल परसों श्री मज़ारी साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है इस हवाले से, आसिया जी के हवाले से, क्योंकि हम नहीं यकीन रखते हैं कि हिंदुस्तानी अदालतों से हमें कोई इंसाफ मिलेगा। ये इश्यूज़ जो हमारी लीडरशिप की जो है ना, हमारी मैक्सिमम लीडरशिप जो है वो इस वक्त जेलों में है। अगर हम इन कश्मीरियों को आज़ादी नहीं दिला सकते, कम से कम आज़ादी इजहार तो इस पर तो हम बात कर सकते हैं। ठीक है। ये लीडरशिप अगर, क्योंकि हमने अभी सवाल है कि ये मूवमेंट को सस्टेन करवाना है, क्योंकि हालात अगर इंटरनेशनली आपके इस वक्त फेवरेबल नहीं, कल तो होंगे, लेकिन हमें मूवमेंट को सस्टेन करवाना है। हमने ये ड्रम बीट करते रहना है। हाँ, ड्रम बीट करते रहना है, और आपने ऑफेंसिव डिप्लोमेसी की तरफ जाना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा आप, क्योंकि आपने देखा कि कल का एक देयर वाज अ वेरी गुड स्टेटमेंट कोर कमांडर्स की मीटिंग में भी जनाब बाजवा साहब ने एक स्ट्रांग, एंड यू हैव टू कंटिन्यू, ये मैसेजिंग जानी चाहिए, इससे आपकी संजीदगी का अंदाजा होता है। वन लास्ट लाइनर अली सैयद साहब फ्रॉम योर साइड। देखिए, मैं समझता हूँ कि हमें सबसे पहले इस पे तवज्जो देनी चाहिए कि हमें दोस्तों का जो दायरा है वो बढ़ाना होगा। आपको दुश्मन कम करने होंगे, और दुश्मन कम करने के लिए आपको डिप्लोमेसी जो है उस पर जोर देना पड़ेगा। इफेक्टिव डिप्लोमेसी, आउटरीच हो, बिल्कुल वो, और हर मुल्क के साथ हो। मैं समझता हूँ कि कश्मीर के मसले पे मैं एक दफ़ा फिर दोहराऊंगा कि एक तो स्पेशल एनवाय होना चाहिए, और कश्मीरियों को साथ लेके दुनिया के हर मुल्क के साथ। देखिए, अगर सिक्योरिटी काउंसिल आपकी बात नहीं सुनती है, और जो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली है उसमें अगर आप वोट 150 160 कंट्रीज़ को या 130 कंट्रीज़ को आप हम नवाब बना सकते हैं, कन्विंस कर लेते हैं, उसका भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा। ठीक है। अली रज़ा सैयद साहब और एडवोकेट परवेज़ अहमद साहब, दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। डिटेल के साथ आपने बताया कि रेजोल्यूशन क्या थी, इसके कितने नुकात के ऊपर अमल हो सका। वंस अगेन आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, रिवायती तरीक़े पिछले 72 सालों से इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन हर बार हम ये देखते हैं कि जो उसका आउटकम है वो नहीं होता जो कश्मीरी चाहते हैं। इसलिए हमें भी अपनी आउटरीच का दायरा बढ़ाना पड़ेगा, और रवायती तरीक़ों के साथ साथ गैर रवायती तरीके भी अपनाने पड़ेंगे, क्योंकि हमारा जो दुश्मन है बहुत मक्कार और चालाक है। वो जब देखता है कि वो प्रेशर में आ गया है तो वो टाइम बाय करने की टैक्टिक ढूंढता है। हमें उसकी अच्छी तरह से रीडिंग करके पूरी दुनिया को ये ड्रम बीट करके बताना होगा कि कश्मीर का मसला एक ज़मीन का मसला नहीं है, कश्मीर का मसला इंसानों का मसला है। और अगर इंसानों का मसला दुनिया हल नहीं करती तो यूनाइटेड नेशंस की एग्जिस्टेंस के ऊपर, इसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। कश्मीर मैगजीन से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।